नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान हमेशा की तरह बहरानों की जद में है। आज यहाँ इस्लामाबाद में दो इंतहाई अहम नौइयत की डेवलपमेंट्स हो रही थी। एक तो इमरान खान की पेशी थी। कुछ 7 के करीब मुकदमात में आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान हिफाजती ज़मानत लेने में कामयाब हुए हैं और 6 अप्रैल तक उनकी हिफाजती ज़मानत जो है वो उन्हें दे दी गई है। दूसरी इंतहाई अहम नौइयत का मुकदमा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतल्लिका है, बल्कि यूँ कहिए कि इस मुल्क के मुतल्लिका है, इस कौम के मुतल्लिका है। इस मुल्क के आइन के मुतालिक इंतहाई अहम नौइयत का केस जो कि सुप्रीम कोर्ट में आज के रोज़ ज़ेर समाअत था, उसके मुतालिक जो है वो कुछ अहम नौइयत की मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन किराम, मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बेंच तश्कील दिया था। मामला था खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में होने वाले इंतखाबात के हवाले से, जो कि अब इल्तवा का शिकार हैं। इससे कबल जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने एक आज खुद नोटिस के तहत एक फ़ैसला सुनाया था और उस फैसले में इलेक्शन कमीशन को और तमाम दीगर मुतलका हुकाम को इस बात का पाबंद किया था कि वो 30 अप्रैल तक जो है, यानी कि 90 दिनों के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में आम इंतखाबात करवाएं। इस मामले को लेकर सुप्रीम माज के साथ इलेक्शन कमीशन ने अपनी तरफ से तगदो की, मुख्तलिफ इदारों को जो वो खतूत लिखे, दीगर जितनी भी डिपार्टमेंट्स या एलाइज या हुकूमत या जितने भी वो तमाम तर इकाइयाँ जो कि इंतखाबात करवाने में अहम किरदार अदा करती हैं, उनका दरवाज़ा इलेक्शन कमीशन ने खटखटाया। लेकिन उन तमाम की जानिब से इंतहाई मनफी नौइयत के वह जो है वो जवाबात इलेक्शन कमीशन को दिए गए और फिर इलेक्शन कमीशन ने ये ऐलान किया कि वो अब 30 अप्रैल के बजाय जो इंतखाबात हैं वो 8 अक्टूबर को, यानी कि मुल्क के दीगर हिस्सों में होने वाले आम इंतखाबात के साथ करवाएगी। जबकि मामला ये है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में असम्बलियाँ तहलील हैं, आपको भी इल्म है, और जब असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो फिर 90 रोज़ के अंदर अंदर वहाँ इंतखाबात करवाने होते हैं। अब आज जिस बहरानी कैफियत में ये तमाम तर मामला पड़ गया है, वो इससे भी ज़्यादा जो है वो हैरत ज़दा है। मामला कुछ यूँ है कि आज के रोज़ दो जस्टिस साहिबान, जस्टिस मंदोखेल और मंसूर अली शाह का जो तफसीली फ़ैसला है, जो कि पिछले बेंच या पिछले मुकदमे जो जो आज के रोज़ प्रोसीडिंग चल रही है, इसी की बुनियाद के मुतल्लिका है, उनका जो तहरीरी तफसीली फ़ैसला सामने आया और उस तहरीरी तफसीली फ़ैसले में कुछ एतराज़ात और सवालात उठाए गए। और उसके बाद ये लगता है कि अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर से जब सवालात उठाए जा रहे हैं, जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर यानी कि इन जजेस साहिबान के अपने दरमियान में से ही जब आवाज़ें उठ रही हैं सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई और उस मुकदमे को लेकर, प्रोसीडिंग्स को लेकर जब सवालात उठाए जा रहे हैं, तो डेफिनेटली दीगर लोग सवालात उठाएंगे। इससे कबल आपकी मालूमात के लिए आपको बताते चलें कि जो पहले यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस का फैसला दिया था, जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया था कि वो 90 रोज़ के अंदर जो है वो इंतखाबात करवाएं। उस मुकदमे का फैसला उस वक्त के मुताबिक जो है वो 3-2 से सुनाया गया था, यानी कि 3 जजेस साहिबान ने इस फैसले की तायद की थी कि 90 रोज़ के अंदर जो है वो इंतखाबात होने चाहिए। जबकि 2 जजेस साहिबान का फैसला ये था, या उनकी राय ये थी कि नहीं जी, इस मामले को सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन सकती, चूँकि ये जो इलेक्शन के इनेकाद का मामला है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर और दीगर जो अदालतें हैं या हाई कोर्ट से वहाँ पर ज़ेरे समात है, ज़ेरे इल्तवा है, सो इस वजह से ये सुप्रीम कोर्ट में नहीं सुना जाना चाहिए। तब ये कहा जा रहा था कि ये फैसला 3-2 से आया है और 3 को अक्सरियती राय समझते हुए, अक्सरियती फैसला समझते हुए उस पर इलेक्शन कमीशन अमल दरामद भी करने जा रहा है। गो के इलेक्शन कमीशन ने अपनी तरफ से, हमने पहले भी आपके सामने रखा कि तगदो की, लेकिन फैक्ट्स पूरे ना होने की वजह से, वहाँ पे जो दीगर इदारों की मावनत होती है वो पूरी ना होने की वजह से इलेक्शन कमीशन इस फैसले पे मनोअन अमल करने पे बुरी तरह से नाकाम रहा है। अब आज शाम को, यानी कि जैसे ही इसी इलेक्शन कमीशन के इस फैसले पे अमल ना करने की वजह से तहरीक इंसाफ की तौहीन अदालत की दरख्वास्त पे होने वाली प्रोसीडिंग्स यूँ ही ख़त्म हुई, उसके बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे एक फ़ैसला अपलोड किया गया और उस तहरीरी फ़ैसले में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जो अहम नौइयत की हैं वो आपके सामने रखते हैं। उस फैसले में बड़ी बाकायदा तरीके से ये कहा गया है कि एज खुद नोटिस से 4 जजेस ने मुस्तरद किया है। ऑर्डर ऑफ कोर्ट 4-3 का फैसला है, ये सुप्रीम कोर्ट के अपने जज साहिबान कह रहे हैं। वो जज साहिबान जो कि पहले खुद को इस बेंच से, यानी कि जो बेंच वो वाली
ایز خود نوٹس کی سماعت کر رہا تھا اسے علیحدہ کر چکے تھے یا علیحدہ کر دیے گئے تھے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ 4-3 کے تناسب سے سنایا جا رہا ہے. سو یہیں پہ آ کے یعنی کہ اس مقام پہ آ کے اس پوائنٹ پہ آ کے یہ والا فیصلہ جس پہ آج پروسیڈنگ چل رہی ہے یعنی کہ توہین عدالت کا فیصلہ یہ اپنے بنیادیں کھو دیتا ہے, چونکہ سپریم کورٹ کے اندر سے خود جج صاحبان یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پچھلا فیصلہ تھا ایز خود نوٹس کا وہ 4-3 پہ سنایا گیا تھا. سو اگر وہ 4-3 پہ سنایا گیا تھا تو اٹس مین کہ جو 3 ججز کی رائے تھی جن کے مطابق جو ہے ملک میں 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے, جبکہ دوسرے جو 4 ججز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ کی میں زیر سماعت نہیں آنا چاہیے. سو 4 کا فیصلہ ظاہر اکثریتی رائے رکھتا ہے, 4 زیادہ فگر ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر جو عمل درآمد ہونا چاہیے اس 4 پہ ہونا چاہیے. ایک تاثر تو یہ قائم ہے, لیکن دوسری طرف سے کچھ آگے بھی انہوں نے آج سوالات اٹھائے ہیں. ان سوالات کو لے کر یوں کہیے کہ عدلیہ کے پورے کردار پہ جو ہے وہ بہت زیادہ تشویشناک حد تک ہے یہ اب انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں, اور وہ انگلیاں سیاسی جماعتوں کی طرف سے تو خیر پہلے ہی اٹھائی جاتی رہی ہیں اپنے مقاصد کے لیے, اپنے مفادات کے لیے, اپنی پروٹیکشن کے لیے. سیاسی جماعتیں خود کو بچانے کے لیے سپریم کورٹ اور عدلیہ پہ اس سے قبل بھی انگلیاں اٹھاتی رہی ہیں, سوالات اٹھاتی رہی ہیں, لیکن آج اس فیصلے کے بعد, اس تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد جو ہے یہ ان سوالات اور ان انگلیوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اور اس اضافے کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اپنے اندر سے سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان جو ہیں وہ چیف جسٹس یا سپریم کورٹ یوں کہیے کہ سپریم کورٹ کے طرز عمل پر جو ہے وہ اب سوالات اٹھا رہے ہیں. آگے چل کے وہ مزید کہتے ہیں کہ کسی ایک شخص کو یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ اس نے کون سے کیس سننے ہیں یا کون سے معاملہ جو ہے وہ اہم نوعیت کا ہے, کنسٹیٹیوشنل کون سا ہے. المختصر آپ کے سامنے رکھتے چلیں کہ چیف جسٹس کے ایز خود نوٹس کو 7 میں سے 4 ججوں نے مسترد کیا تھا. جسٹس منصور علی شاہ کی تحریر کردہ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ 1 مارچ کا الیکشن ایز خود نوٹس کیس کا آرڈر آف کورٹ 4-3 کا فیصلہ ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات سے متعلق درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں. یہ 4-3 کا فیصلہ یہ جج صاحبان کہہ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو اہم نوعیت کا انتہائی اہم نوعیت کا نقطہ جو ان جج صاحبان کی طرف سے اٹھایا گیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. لیکن اس سے قبل اب نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے, چونکہ ایک طرح سے جو فیصلہ سنایا گیا تھا اور جس کی شاید اب اگر ظاہر ہے اگر 4-3 کی تناسب سے یہ فیصلہ آ گیا تو پھر ڈیفینیٹلی یہ کہا جائے گا کہ یہ فیصلہ چونکہ 4-3 کے تناسب سے آیا, سو اس کی تشریح غلط ہوئی ہے. سو آگے کیا ہونے والا ہے, آئندہ کیا ہونے والا ہے, یہ معاملہ بہت زیادہ اہم ہے. چونکہ کل کے روز دوبارہ 11:30 سے اس کیس کی پروسیڈنگ ہونے والی ہے. یہ وہی کیس ہے جس کی بنیاد ہم پہلے ہی آپ کے سامنے ڈیفائن کر کے رکھ چکے ہیں. اس کی بنیاد اب رہی ہی نہیں ہے, چونکہ جسٹس صاحبان خود یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیصلہ تھا یہ 4-3 سے آیا ہے. اس سے قبل بھی جب یہ فیصلہ آیا تھا یعنی کہ آج سے کچھ 1.5-2 ہفتے پہلے جب یہ فیصلہ اس سپریم کورٹ کے معزز بینچ کی جانب سے سنایا گیا تھا, اس وقت بھی یہ سوالات اٹھ رہے تھے کہ آیا یہ 4-3 کا فیصلہ یعنی کہ 4 اور 3 ججز کا فیصلہ ہے یا پھر 3-2 ججز کا فیصلہ ہے. لیکن بعد میں یہی فائنل کیا گیا اور میڈیا میں اور جو عمومی تاثر بنایا گیا وہ یہی بنایا گیا کہ یہ 3-2 کا فیصلہ ہے. اب چیف جسٹس کی 1 مین شو سے لطف اٹھانے کا اختیار دوبارہ جائزہ لیا جائے. چیف جسٹس کے 1 مین شو سے لطف اٹھانے کے اختیارات کا دوبارہ جائزہ لیا جائے. وہی اختیارات ہیں جس کے تحت چیف جسٹس خود نوٹس لے سکتے ہیں, کون سا معاملے پہ پروسیڈنگ کرنی ہے کون سے نہیں, اس کے علاوہ کون سا بینچ تشکیل لینا ہے, کس بینچ میں کون سے جج کو رکھنا ہے, کس بینچ سے جج کو علیحدہ کرنا ہے. یہ وہ تمام تر اختیارات ہیں جن کے حوالے سے یہ معزز جج صاحبان جسٹس مندوہیل اور جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ بات چیت کر رہے ہیں, بلکہ انہوں نے نقطہ اٹھایا, انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. اب کیا ہونے جا رہا ہے یہ بہت اہم ہے. کل مزید اس بحران میں اس وقت جو ہے وہ آپ کے تشنگی واقع ہوگی جب حکومت اپنا مدعا یا اپنا جو معاملہ ہے وہ عدالت کے سامنے رکھے گی. اٹارنی جنرل کی جانب سے جب یہ رکھا جائے گا کہ آخر عدالت اپنا ہی فیصلہ اپنے ہی فیصلے کی تشریح کرنے میں بری طرح سے ناکام کیوں ہوئی ہے, کیوں عدالت عظمیٰ جو ہے وہ عوام کے سامنے اس کیس کا فیصلہ ٹرانسپیرنٹلی واضح طریقے سے نہیں کر سکی ہے. کل مزید کیا ہوگا انشاءاللہ سپریم کورٹ سے آپ کو آگاہ کریں گے.